अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें आफ्टर अ गैप ऑफ ऑलमोस्ट मोर देन अ वीक, जिसके लिए मैं माज़रत ख्वाह हूँ। हालात जिस किस्म के चल रहे हैं, ट्रस्ट मी, मतलब मुझे मैं आई एम वन ऑफ दोज पीपल कि जो कि हर चीज़ में बड़ी ऑप्टिमिज्म ढूंढ रहे होते हैं, और बहुत पॉजिटिविटी के साथ बहुत सेटबैक्स का भी सामना किया है, बट उसके बावजूद भी हमेशा अपने आप को उन सिचुएशन से जो है वो उठाया है और आगे बढ़े हैं और उसी अप्रोच के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। लेकिन हालात अब कुछ इस तरह के बना दिए गए हैं। आई स्टिल रिमेंबर, आई विल नॉट नेम वन ऑफ माय फॉर्मर बॉसेस जो कि हमारे एडिटर रहे हैं, आज से कोई तकरीबन 10 साल पहले की बात है। और उनका मैं ज़रूर ये जुमला आपको, और 10 इयर्स बैक की सिचुएशन आपको ज़रूर आपसे शेयर करती हूँ कि उस वक्त भी सजेशन यही होती थी कि जिसके पास बाहर जाने की अपॉर्चुनिटी है वो बाहर चले जाए। सो ये इस किस्म के मशवरे 10 साल पहले की बात के आने वाले सिचुएशन में, और सही मेरे ख्याल से एनालाइज किया था हमारे सीनियर्स ने भी, कि आगे आने वाला टाइम जो है वो ख़राब से ख़राब तर नज़र आएगा। लेकिन इस उम्मीद के साथ कि देयर इज़ ऑलवेज लाइट एट द एंड ऑफ द टनल, और अभी भी मतलब नाउमीदी जो है वो नहीं होनी चाहिए, और इसी उम्मीद के साथ कि हालात में बेहतरी आएगी। एंड इंसान और मतलब पाकिस्तान की आवाम के बारे में तो क्या ही कहने उनके, जितनी रेजिलियंस पाकिस्तान की आवाम ने इन द फेस ऑफ एट्रॉसिटीज़ दिखाई है, जिस किस्म के हालात हमने गुज़िश्ता चंद सालों में देखे हैं, और बतदरीज जो एक डिक्लाइन हमें नज़र आ रहा है रूल ऑफ लॉ और जमहूरियत की मजबूती और जमहूरियत और जी कौमी सलामती और सिविलियन सुप्रीमेसी और इस किस्म की बातें ज़रूर सुन रहे होते हैं। लेकिन कॉल ऑफ फेल में इतना शदीद तजाद है कि आज भी जब बिलावल साहब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात कर रहे थे तो शहबाज शरीफ साहब इस बात पे, और जो वो बाहर जब बातें आई तो एलामिया, उस एलामिया में ये बताया जाता है कि मुल्क का मुस्तकबिल बेहतर करने के लिए वफाक, सूबों और तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करना होगा। अब कोई इनसे ये पूछे कि मिलकर काम करने के लिए आपको कोई ना कोई एक माहौल तो क्रिएट करना है। जिस किस्म की आपने ऑपरेसिव टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, और नेचुरली ये मौजूदा हुकूमत के हाथ में तो नहीं है, और ये सब जानते हैं कि ऑथराइज किधर से हो रहा है। मौजूदा हुकूमत के हाथ में इस वक्त इतना भी इख्तियार नहीं है कि ये ख़ुद से कुछ टेबल कर सकते होते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जब ये मुज़ाकराती उस मेज़ पे बैठे थे, सो दे नीडेड टाइम, फिर टाइम के बाद जो है वो एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाने के लिहाज से, ये एक पार्लियामेंट्री कमीशन बनाने के लिहाज से एक ऑप्शन लेकर आ गए थे। बट ये बताते हैं कि जी मुस्तकबिल की खातिर तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करना है, और इस किस्म की बातें जिसमें शदीद तजाद नज़र आ रहा है। और बिल्कुल आपके जो इक़दामात हैं वो किसी भी तौर पे अंडू नहीं हो सकते। आपने चाहे वो जहाँ से भी ऑथराइज़ हो रहे हो, मौजूदा हुकूमत इस वक्त फोर फ्रंट पे है, आवाम के सामने है, और आवाम वो देख रही है कि किस किस्म के इक़दामात हैं, किस तरह से सियासी इंटरवेंशंस हमें नज़र आ रही हैं। और मेरी आज की वीडियो, ऑल्दो कि मैंने लास्ट वीक सोचा था कि मैं इस पर, जिस दिन ये इंसिडेंट सरफेस किया था, मैं उसी दिन ये वीडियो करती, लेकिन अगेन मेरा दिल भी नहीं किया। ट्रस्ट मी, मतलब आई बी वेरी ऑनेस्ट, नॉट दैट कि इंसान को किसी को डर खौफ होता है। मैं बिल्कुल खुल के बात करती हूँ, और जो भी रजीम होती है, जो भी हुकूमत वक्त होती है, उससे सवाल भी करते हैं बिला किसी खौफ के, और बगैर किसी सोचे कि क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। ऑल्दो कि मेरे कोलीग्स को बड़े कॉन्सिक्वेंसेज फेस करने पड़ रहे हैं जो भी आवाज़ उठा रहा है, लेकिन नेचुरली इज्जत और जिल्लत जो है वो आपको पता है ये इनके हाथ में तो एटलीस्ट नहीं है। ये समझते हैं कि दुनिया में जिल्लत ज़रूर फेस करवा सकते हैं लोगों को, लेकिन ये भी बहुत ही मेरे ख्याल से अपने एक लिमिटेड अप्रोच से बियॉन्ड नहीं जा सक रहे हैं मौजूदा हमारे जो हुक्मरान भी है। और ये जो मेयो हॉस्पिटल में जिस किस्म का वाकया रूनुमा हुआ था, आपको तो कुछ पता नहीं, आपको किसने रखा हुआ है? The guy needs to be fired. शुक्र करें मैं आपको अरेस्ट नहीं करा। आपको पता ही नहीं कि आपके नीचे पेशेंट के साथ हो गया। वो वेरी अनफॉर्चुनेट। जितना कंडेम किया जाए, वज़ीर आला पंजाब जिस तरह से वहाँ पर गई, और जिस तरह से एक मोहतरम, एक रिस्पेक्टेड जो सर्जन थे वहाँ पर, जो मेडिकल सुपरिटेंडेंट थे डॉक्टर फैसल मसूद, उनको जिस तरह से उनके साथ बर्ताव किया गया, द गाय नीड्स टू बी फायर्ड। और जी शुक्र करें आपको अभी अरेस्ट नहीं करवा रहे हैं। किसी भी कल्चर्ड सोसाइटी में
میرے خیال سے ان کے لیڈرز کے ایکشنز زیادہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ وہ سوسائٹی کس طرف جاری ہے. کیا وہ ایک اپورڈ ٹریجیکٹری کی طرف جاری ہے یا وہ ایک ڈاؤنورڈ ایک اسٹیپ ایک ڈکلائننگ موڈ میں جاری ہے. لیڈرز کے وہ ایکشنز اتنا بتانے کے لیے کافی ہوتے ہیں. ایک ملک جہاں پر ہم کلیمز تو بہت سنتے ہیں کہ جمہوریت قائم ہے, یعنی کہ جمہوریت ڈیموکریسی جس کی ڈیفینیشن ہی رول آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل ہے, اور یہاں پر بالکل ہم نے اس کو ایک الٹا بنا دیا ہے. ہم نے ایک فالس فلیگ آف ڈیموکریسی ہم اس ملک میں دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پر آپ لوگوں کی تذلیل کریں, ایک اپنے صرف کیمرہ ایک پبلک سٹنٹ کی خاطر آپ آئے, آپ ایک تو آپ کو کیمرہ ہر جگہ فالو کر رہا ہوتا ہے, معذرت کے ساتھ آپ آتی ہیں, آپ آ کے جی ایک دکھاتی ہیں کہ لوگ جو ہے وہ آپ نے بالکل پرفارمنس پہ ایک چیک رکھا ہوا ہے, اور اس کے بعد آپ دیکھتی ہیں کہ آپ جی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ جو کہ ایک سرجن ہے جس نے ایک بہت ہی طویل عرصہ اس ملک میں اپنی پڑھائی اپنی پوری ایجوکیشن کمپلیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ اس ملک میں وہ سرو کر رہا ہے, آپ کے سرکاری اسپتال میں وہ نوکری کر رہا ہے, وہ سرو کر رہا ہے, اکیڈمک پروفائل کے ساتھ آپ نے اس کو ہائر کیا ہے, جو بھی جس بھی وہ فیز سے گزر کے یہاں پر اس کی جب انڈکشن ہوئی ہے ایز ایم ایس آف میو ہاسپٹل, آپ نے اس کو ایک گو میں آپ نے کہا کہ جی میں ابھی آپ شکر کریں آپ کو اریسٹ نہیں کروا رہی ہوں, دا گائی نیڈس ٹو بی فائرڈ. آپ نے اس کا پورا کریئر, اور ایک میرے خیال سے ایک انسان کے لیے پیسے سے زیادہ اس کی ریپوٹیشن ایک میٹر کرتی ہے. آپ نے کہیں کسی بھی ملک میں یہ میرے خیال سے اس قسم کا اس طرح کے واقعات نہیں ہو رہے ہوں گے. اس طرح سے جو ملازمین ہیں, جو ورکرز ہیں, جو ایک ملک کا ایک معاشرے میں ایک کنٹریبیوٹ جو کر رہے ہوتے ہیں اس کے دیگر شعبوں میں, ان لوگوں کے ساتھ کبھی بھی اس قسم کی تذلیل نہیں ہو رہی ہوگی, وہ بھی کیمرے کے آگے. آپ نے کیمرے پہ دکھا کے آپ نے اپنے نمبر بنانے کی تو کوشش کی, میرے خیال سے نمبر تو نہیں بنے, نمبر تو کٹے ہی ہیں آپ کے اس پوری حرکت پہ, لیکن اس پہ بھی سونے پہ سہاگا. آپ یہ دیکھیے کہ جو ڈاکٹرز سامنے آ رہے ہیں, جو اس کو کال آؤٹ کر رہے ہیں, ایک ریاکشن کو بھی سپریس کرنے کے لیے آپ پیکا قانون کے تحت آپ ایف آئی آرز کٹوا رہی ہیں. سو یعنی کہ ڈسینٹ یعنی کہ تنقید آپ کو کسی بھی طور پہ برداشت نہیں, اور آپ پھر کس طرح سے اپنے آپ کو جمہوری لیڈر یا ایک جمہوری حکومت کہہ سکتے ہیں کہ جہاں پر تنقید آپ کو برداشت نہیں ہے. تو ڈاکٹر شہریار نیازی صاحب جو حال ہی میں ایک ایف آئی آر ان پر لانچ ہوئی ہے پیکا قانون کے تحت, اور کس بات پہ کہ انہوں نے کال آؤٹ کیا ہے اس پورے ایکٹ کو, اس پورے بیہیویئر کو, کہ جس طرح سے ایم ایس میو ہاسپٹل کے ان کی تذلیل کی گئی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی جانب سے, اور پھر اس کو کال آؤٹ کرنے یعنی کہ اس پر انہوں نے ایک رد عمل دینے, کیونکہ سوشل میڈیا پہ انہوں نے رد عمل دیا اور ان کے اوپر پیکا قانون جو ہے وہ آپ نے اس کو جواز بنا کے ان کے اوپر ایک ایف آئی آر درج کر دی ہے. آپ نے وہ جو ایک ٹرسٹ ہاسپٹل چلا رہے تھے بکھر میں, اس ٹرسٹ ہاسپٹل کو آپ نے سیل کر دیا. ڈاکٹر شہریار نیازی کے قریبی ذرائع سے میری بات ہوئی, آج ورژن سامنے رکھنا چاہتی ہوں. ڈاکٹر شہریار نیازی صاحب کے قریبی ذرائع جس طرح بتا رہے ہیں کہ کیا کیا چارجز اب لگائے جا رہے ہیں صرف اس بات پہ کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی آپ نے کیونکہ ان کی تنقید کر دی ان پر. ڈاکٹر شہریار نیازی صاحب نے جرت کی مریم نواز صاحبہ کو تنقید کا نشانہ بنانے کی. سو مریم بی بی نے فوراً حرکت میں آتے ہوئے ایک سیکرٹری کوئی صاحبہ کال کرتی ہیں ڈاکٹر شہریار نیازی صاحب کو, اور ان کو بولتی ہیں کہ آپ فوراً اپنا پوسٹ ریموو کریں ورنہ آپ کو کانسیکوینسز فیس کرنے پڑیں گے. ڈاکٹر شہریار نیازی صاحب نے جب ریزسٹ کیا, ان کے اوپر ایف آئی آر تھوپ دی جاتی ہے. ان کا جو ٹرسٹ ہاسپٹل بکھر میں ہے, جو کہ جہاں پر 30-40 سے زائد جو ڈاکٹرز ہیں وہ وہاں پر امپلائڈ ہے, جو سرو کر رہے ہیں وہاں پر لوگوں کو, پیشنٹس کو. وہاں پہ ایمرجنسی صورت سہولیات دی جاتی ہیں, ایمرجنسی سہولیات کے ساتھ ساتھ وہاں پہ آپریشنز اور وہاں پہ کینسر تک کا علاج, وہاں پہ منیمم بالکل پیسوں میں جس طرح سے ایک ٹرسٹ ہاسپٹل چل رہا ہوتا ہے, یعنی کہ آلموسٹ لائک فری فیسلٹیز وہاں پر دی جا رہی ہوتی ہیں, اس کو آپ نے سیل کر دیا. کس وجہ سے؟ کہ صرف آپ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو تنقید کا نشانہ بنایا, اور یہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں جو کہ زیرو ٹالرنس کی بات کرتی ہیں. لیڈرز جب زیرو ٹالرنس کی بات کرتے ہیں تو زیرو ٹالرنس نیچرلی صرف ٹیررزم, ایکسٹریمزم, اس قسم کی
آپ کو چیزوں کے لیے جو ہے وہ زیرو ٹالرنس پالیسی سمجھ آتی ہے, ہونی بھی چاہیے, لیکن زیرو ٹالرنس تو یہاں نظر آتا ہے کہ ان کے اوپر تنقید ہی کوئی نہ کر سکے. آپ نے تنقید کوئی صرف دبانے کے لیے, اپوزیشن کو تو حال اس ملک میں نظر آ رہا ہے بالکل نہ ہونے کے برابر آپ نے اپوزیشن کو رکھا ہوا ہے, نہ وہ احتجاج کر سکتی ہے, نہ وہ کچھ بول سکتی ہے, لوگوں کو پارلیمنٹ سے اٹھا لیا جاتا ہے. لیکن آپ نے اس کے ساتھ ساتھ ہی عام آدمی کے لیے بھی آپ نے تنقید موجودہ حکومت پہ وہ نہ کرے. آپ نے سب سے پہلے اس سے ایک رائٹ ٹو پروٹیسٹ چھینا, اس کے بعد آپ نے فریڈم آف سپیچ پہ قدغن لگائی, آپ نے پی کا قانون لے کر آ گئے. اب آپ سوشل میڈیا پہ بھی جو اظہار خیال لوگ کرتے ہیں, جہاں سے الیکٹرانک میڈیا بھی, سوشل میڈیا پہ بہت چیزیں سرفیس کرتی ہیں, اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا تک آتی ہیں. آپ نے اس سوشل میڈیا پہ قدغن لگانے کے لیے آپ نے یہی پی کا قانون آپ لے کر آئے تھے. منشا یہی تھی کہ کوئی تنقید نہ کرے, اور بالکل تنقید جو ہے وہ اس حکومت کو برداشت نہیں ہے. کس طرح سے آپ نے اس قانون کے تحت اس ڈاکٹر شریار نیازی کو اس وقت آپ نے نشانہ بنایا ہے, اور آپ نے اس کے ٹرسٹ ہاسپٹل کو ایک تو سیل کیا, دوسرا آپ نے چارج اور کیا لگایا. انٹرسٹنگلی یہ بھی سب کے سامنے میں رکھتی چلوں, ان کے قریبی ذرائع بتا رہے ہیں کہ ہسپتال میں سیل کرنے کے بعد آپ ایک شاپر میں ایکسپائرڈ میڈیسنز وہاں پر پہنچائی گئی, یہ چارج لگانے کے لیے کہ اس ٹرسٹ ہاسپٹل میں جو ایکسپائرڈ میڈیسنز ہیں, ایکسپائرڈ دوائیاں ہیں, ادویات ہیں, وہ مریضوں کو فراہم کی جا رہی ہیں. یہ ایک چارج لگایا جا رہا ہے. سو آپ امیجن کریں, مطلب کون اس انتہائی ایک نچلے درجے تک جا کر اس قسم کے حربے استعمال کرے گا صرف اس وجہ سے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پر کوئی تنقید نہ کرے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ ڈاکٹر شریار نیازی کے قریبی ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ انہوں نے پہلے ویٹ کیا, انہوں نے یہ پوسٹ ڈالا, انہوں نے کنڈیم کیا اس پورے ایکٹ کو. انہوں نے کہا ڈاکٹرز کی اور سینئرز ہیں جن کی تذلیل اس طرح سے کی جا رہی ہے اور یہ بالکل ناقابل برداشت ہونا چاہیے. اور انہوں نے پھر ویٹ کیا کہ شاید ڈاکٹرز میں سے اور بھی رسپانس اس کمیونٹی میں سے آئے گا, کیونکہ آلدو ڈاکٹر شریار نیازی صاحب کے جو والد صاحب ہیں وہ عمران خان کے فرسٹ کزن ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کی فیملی کا ان کی کوئی پولیٹیکل کوئی نہ ٹلٹ ہے, نہ کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن ہے. پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ڈاکٹرز آئے دن جس طرح سے سراپا احتجاج ہوتے تھے, پروٹیسٹ کر رہے ہوتے تھے اپنے جو مطالبات ہیں اس کو لے کے, لیکن نون لیگ کے دور میں اس لیے نہیں نظر آتا کیونکہ نون لیگ ڈاکٹرز پر اتنا دباؤ اور اتنا پریشر کریٹ کر دیتی ہے, یا پھر ڈاکٹرز کو جو ہے وہ ہر طرح سے ان کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور اتنا ڈر خوف ڈال دیا جاتا ہے کہ وہ یا تو اپنا عہدہ کھو دیں گے, یا ان کی ریپوٹیشنل ایک ڈیمیج ان کو پہنچایا جائے گا, ان کے لیے سروائیول مشکل ہو جائے گا. اور جس قسم کے حالات ابھی جس طرح سے نظر آ رہے ہیں, جہاں پر بار بار تڑی اس بات کی دی جاتی ہے کہ آپ ذرا کچھ بولیں گے تو یا تو ایف آئی آر اور یا تو دہشت گردی کا مقدمہ یا پھر ویگو ڈالا جو ہے وہ آ جائے گا. سو اس طرح سے ایک ڈر خوف پیدا کرنے کے لیے اس قسم کے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. اور جبکہ ریاست جس کے حوالے سے ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے, ریاست اپنے لوگوں کے پیچھے نہیں جاتی, اپنے لوگوں کا تعاقب نہیں کرتی, اپنے لوگوں کے لیے ایک سفوکیٹنگ ماحول نہیں بناتی. لیکن اس وقت ایسی صورتحال بنائی جا رہی ہے کہ جہاں پر لوگ اپنے ملک سے متنفر ہونے پہ مجبور ہوں. آپ اپنے اداروں سے متنفر ہونے پہ کیوں مجبور کیا جا رہا ہے, کیوں اس قسم کی ایک سیناریو کریٹ کیا جا رہا ہے کہ جہاں پہ لوگوں کو سفوکیٹ کیا جائے, جہاں پہ لوگ بالکل ایگزاسٹ فیل کرنے لگے, جہاں پہ لوگ اپنے اداروں پر سے اعتماد ان کا جو ہے وہ اٹھنے لگے. اس قسم کے سیناریو سے بچا جانا چاہیے. اس طرح کے جو ہے وہ حربے یا اس قسم کے اقدامات سے آپ لوگوں کو اپنے سے دور کر رہے ہیں, آپ لوگوں کو اپنے قریب نہیں کر رہے, آپ لوگوں کو اپنے سے متنفر ہونے پر مجبور کر رہے ہیں. آپ ڈسینٹ کو, آپ تنقید کو ویلکم کریں, ایک کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کو, کیمرے کو لے کر ہر جگہ پہنچ کے آپ نے جس طرح سے لوگوں کی تذلیل کرنی ہے اپنے ہی لوگوں کی, اور جہاں پر جو اسپتال کا جو سٹاف ہوتا ہے, بجائے اس کے کہ آپ بعد میں جا کے آپ نے ایک انکوائری تشکیل دی, آپ نے انکوائری آرڈر کی, اور اس کے بعد آپ نے سی او کو بھی ڈاکٹر احسن کو اور پھر ڈاکٹر فیصل کو آپ نے وہاں سے نکالا. اس سے پہلے آپ کو چاہیے تھا کہ آپ دیکھتی کہ آپ نے جو انکوائری کنڈکٹ کرنے کے لیے بعد میں آپ نے حکم دیا, آپ کو چاہیے تھا آپ پہلے یہ چیز جانچنے کی کوشش کرتی کہ ان کو جب ہائر کیا ہوگا, نیچرلی کچھ نہ کچھ گراؤنڈز دیکھ کر ہی ان کو ہائر کیا ہوگا, اور وہاں پہ ادویات کی جو ہے وہ سچویشن تھی کیا, صورتحال تھی کیا, وہاں پہ فنڈز کی فراہمی کی صورتحال کیا تھی. سو یہ سوچنا ہوگا میرے خیال سے موجودہ حکمرانوں کو کہ یہ آغا خان سے اور کنگ ایڈورڈ سے پڑھ کے بچے
ये USMLEs और UK के एग्जामिनेशंस दे के बाहर जाने पर क्यों फोकस करते हैं और फिर मुल्क वापस आने के लिए क्यों नहीं तैयार बैठे हैं? मुल्क के हालात देखकर अब वो मुल्क आना नहीं चाहते। मुल्क आपने जबकि एक कंड्यूसिव माहौल बनाना था, आपने यहाँ पर जिस किस्म के आपके हालात आपने क्रिएट किए हुए, आप कहते हैं सरमायाकारी आप लेकर आएंगे, आप खुद लॉस फॉलो नहीं कर रहे, आप खुद सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स फॉलो नहीं कर रहे और आप कहते हैं बाहर का सरमायाकार आके इन्हीं रेगुलेशन से गुजरेगा। गिमिक्री एट इट्स बेस्ट। मरियम नवाज साहिबा इज लिविंग इन हाई ऑप्टिक्स और ये जो गवर्नेंस की जहाँ पर बात आती है, इट्स मोर देन जस्ट फायरिंग पीपल। ये लोगों को निकाल देने से कैमरे के आगे और जी एक आप सिर्फ अपने एक तासुर एक इमेज बनाने के लिए, एक ऑप्टिक्स के लिए आप तो ये कर देती हैं, लेकिन एक रेपुटेशन जो इंसान की सब कुछ होती है, जो उसने अपनी ज़िंदगी में कमाई होती है, उसको आप इस तरह की उसकी एक 2% की रेपुटेशन कर देना, उसकी तजलील करना, ये इतना उसके लिए एक बड़ा डेंट आपने क्रिएट कर दिया है अपने ही मुल्क के, अपने ही सूबे में, अपने ही सूबे के एक सरकारी अस्पताल के MS को इस तरह से, क्योंकि उस मेयो अस्पताल में आप जो है वो आप इलाज के लिए नहीं जाती। आप लोग के तो इलाज बहरहाल इस मुल्क में कोई भी अस्पताल ऐसा नहीं है जहां पर आप लोग का इलाज हो सके। गवर्नेंस जो है वो इट्स अबाउट डिलीवरिंग एट द राइट टाइम और मेरे ख्याल से MS का ये भी ज़रूर आपने पता कर लेना था कि उन्होंने रेजिग्नेशन पहले ही दे दिया था। मैं ये वीडियो अगर मैं बार बार बोल रही हूँ कि ये मैंने लास्ट वीक करनी थी, लेकिन मैं इतनी मेरे ख्याल से मेरा दिल जो है ना वो एक बिजार हो चुका था इस सूरत हाल से। इसमें बोलना भी ज़रूरी है। एक दफ़ा जब इंसान रिज़ाइन कर दे, जो कि डॉक्टर फैसल ऑलरेडी कर चुके थे, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए वज़ीर आला साहिबा, एक दफ़ा जब इंसान रिज़ाइन कर दे तो उसके बाद उसको फायर नहीं किया जा सकता। सो ऑप्टिक्स के लिए और अपने कैमरे पे एक पब्लिक स्टंट के लिए आपने ये कर तो लिया, लेकिन वो बंदा ऑलरेडी रिज़ाइन कर चुका था। आखिर में पार्लिमानी साल एक मुकम्मल हुआ, नए पार्लिमानी साल का आगाज़ हुआ। 8th एड्रेस था सदर जरदारी साहब का। सदर जरदारी साहब ने, आपको पता है, आज अपने कंसर्न सामने रखे। ये जो ग्रीन इनिशिएटिव है, SIFC का ग्रीन इनिशिएटिव, उसके तहत ये जो बंजर ज़मीनों को जो सैराब करने की जो एक पूरी मुहिम चल चुकी है, उसके लिए सिंध का जो पानी है और जो ये कनाल बनाने की, जो ये नहरें निकालने की जो ये बातें हैं सारी, इस पर एक बड़ी स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट हो रहा है सिंध में और कंडेमनेशन आ रही हैं और इस पर एक बहुत स्ट्रांगली रिएक्ट किया जा रहा है सिंध की आवाम की जानिब से और वहाँ की कौम परस्त जमातों की जानिब से, सियासी जमातों की जानिब से। आज जरदारी साहब ने पार्लियामेंट का फ्लोर का चुनाव किया इस हवाले से कंसर्न्स को सामने रखने के लिए भी। अब जरदारी साहब वो जरदारी साहब जो कि उनकी जमात इस हुकूमत का हिस्सा भी है, लेकिन कहती है हम हुकूमत में है नहीं। उनकी मजबूरी है इस हुकूमत के साथ चलना भी, जिस तरह वो कहते हैं। और उन्होंने कंसर्न्स अपने और सिर्फ सिंध के कंसर्न्स उन्होंने सामने रखे। उनको KP याद नहीं आया जहाँ पे वो सिंबल ऑफ फेडरेशन की बात करते हैं। उनको बलूचिस्तान याद नहीं आया, उनकी ग्रीवेंसेस बलूचिस्तान के सामने रखना याद नहीं आए। उन्होंने सिंध के हवाले से एक समझ लीजिए एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है सेंटर के ऊपर, यानी कि शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है उस पर एक अदम एतमाद का इजहार है जरदारी साहब के जानिब से, जब वो कहते हैं कि सिंध का पानी को लेके उनको ये एक यूनिलैटरल वफाक का डिसीजन है और तमाम स्टेक होल्डर्स को, और वो कहते हैं कि मैं एक मुहिब वतन पाकिस्तानी और एक मेरी कॉन्स्टिट्यूशनल जिम्मेदारी है बतौर सदर मुमलिकत कि मैं इसकी हिमायत ना करूं और ये यूनिलैटरल एक डिसीजन है, यानी कि एक तरफा फैसला है, एक तरफा पॉलिसियों को वो की हिमायत नहीं करते। सो जरदारी साहब ने बहरहाल ये अपने कंसर्न्स सामने रखे और क्रिटिसाइज़ किया है वफाक को। ये बात है। और उमर अयूब साहब कहते हैं कि जरदारी साहब और उनके बेटे जो हैं वो तो सिंध का पानी बेच रहे हैं, यानी कि निगोशिएशंस में है मुक्तदरा के साथ कि किस तरह से इसको निगोशिएट करेंगे और क्या बारगेनिंग चिप के तौर पे उसको इस्तेमाल किया जा रहा है जरदारी साहब की जानिब से। लेकिन एक पार्लियामेंट्री ईयर का जो इख्तिताम हुआ है और अगले का एक नए साल का आगाज़ हुआ है। पार्लियामेंट्री जो परफॉर्मेंस है उसके ग्राफ के हवाले से अली मोहम्मद खान साहब ने आज मेरे शो पे बोला, वो स्टीपली को एक डाउनवर्ड डिक्लाइन की तरफ जा रहा है और वेरी स्टीप एंड वेरी फास्ट। वो कहते हैं कि बहुत ही तेज़ी से वो एक नीचे एक डिक्लाइन की तरफ जा रहा है पार्लियामेंट्री जो ग्राफ है। और इसके ज़िम्मेदार तमाम जो लीडरशिप है, यानी तमाम सियासी जमातों की लीडरशिप्स, उनको वो कसूरवार समझते हैं, उनको ज़िम्मेदार समझते हैं जिन्होंने बेवकूफ़ कर दिया है पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट में अब आपको पता है लेजिस्लेशंस होती हैं और डेमोक्रेसी और जो
डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स होते हैं जहाँ पे हम रूल ऑफ लॉ की बात तो बड़ी सुनते हैं, लेकिन रूल ऑफ लॉ अगर सही मानों में अगर इम्प्लीमेंट हमारे मुल्क में हुआ होता तो रूल ऑफ लॉ में तो फिर यही नज़र आता है ना कि आप अगर लेजिस्लेशन करें इसी पार्लियामेंट के अंदर तो वो लेजिस्लेशन आप पर भी उतनी ही लागू हो जितनी किसी आम इंसान पर लागू हो, जितनी ही अपोजिशन पे लागू हो, तो इक्वली तमाम उस लॉज जो हैं वो एप्लीकेबल हो सबके ऊपर, कोई अबव द लॉ ना हो, कोई भी कानून से बालातर ना हो। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक सजेशन से ज़रूर आगाह कीजिए।